अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मोहम्मद रफ़ीक नवाज़ और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर बिज़नेस चैनल। मेरी यूट्यूब फैमिली, मेरे प्यारे दोस्तों, चंद दोस्तों ने व्हाट्सएप पे मैसेज किया था कि भाई हम बड़े कारोबार की शुरुआत किस तरीके से करें। तो आज का वीडियो एक बड़ा सा शुरुआत हम किस तरीके से लेंगे, मसलन कारोबार का या किसी बड़े काम का। तो आज का वीडियो इसी के बारे में है। आज का मौजू यही है, इस पे हम तफसील से बात करेंगे। वीडियो स्किप किए बगैर एंड तक देखें ताकि आपको बात पूरी की पूरी समझ में आ जाए। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मेरे प्यारे दोस्तों, देखिए, आप किसी बड़े काम का शुरुआत करना चाहते हैं, आप एक घर बनाना चाहते हैं, आपके पास पैसे थोड़े से हैं लेकिन आप एक बड़ा सा घर बनाना चाहते हैं, तो तरीक़ाकार क्या है? वही तरीक़ाकार मैंने आपको बताया कि सबसे पहले शुरुआत की जाए, बड़े काम का शुरुआत की जाए। अब हम शुरुआत किस तरीके से करेंगे? शुरुआत का तरीका कुछ यूँ है कि आपने सबसे पहले जिस ज़मीन पे आप घर बनाना चाहते हैं उस पे ट्रैक्टर चलाएं, फिर आहिस्ता आहिस्ता बुनियादों पे ख़र्चा करें। इसी तरह आप बड़ा कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो बड़े कारोबार की शुरुआत इस तरीके से की जाए कि दुकान किराए पे ले ले, उस पे अलमारियाँ लगाए और थोड़ा थोड़ा सा सामान रखें। देखिए, जितने भी बड़े बड़े कारोबारी होते हैं, बड़े बड़े काम होते हैं, ये एकदम से बड़े नहीं होते, ये आहिस्ता आहिस्ता लोग इस पे काम करते रहते हैं। इसी तरह एक बिल्डिंग है, वो आप बनाना चाहते हैं तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि ऊपर से एक बड़ा सा बिल्डिंग आपने ले आया और खड़ा किया, बल्कि बिल्डिंग के लिए पहले बुनियाद डाला जाता है, बुनियाद पे काम किया जाता है, आहिस्ता आहिस्ता बड़े होने की कोशिश किया जाता है। अब आप देखें कि आप कौन सा काम करना चाहते हैं, कारोबार करना चाहते हैं, घर बनाना चाहते हैं, या इसी तरह आपका यूट्यूब चैनल है और आप दूसरों के सब्सक्राइब देख रहे हैं कि भाई फुला के तो सब्सक्राइब हज़ारों और लाखों में है। अभी उसके सब्सक्राइब इतने हज़ारों लाखों और सौ में क्यों है, इसके पीछे देखा जाएगा, इसके पीछे मेहनत होगा, इसके पीछे शुरुआत होगा, स्टेप बाय स्टेप वो आगे बढ़ा हुआ होगा। वो अलग बात है कि किसी का वीडियो वायरल हुआ हो, नसीब ने काम किया हुआ हो, लेकिन सबसे पहले उसने 1 2 3 4 5 6 सब्सक्राइब से काम लिया हुआ होगा। मेरा जो ये चैनल है जिस पे मैं रोज़ आता रहता हूँ, ये जब मैंने नया नया बनाया, वो शुरू वाली वीडियो आप भी देख सकते हो, तो मेरे तकरीबन 2-3 सब्सक्राइब थे। जब मेरा एक सब्सक्राइब बढ़ जाता तो मैं बहुत खुश हो जाता कि भाई मेरा एक सब्सक्राइब आज बढ़ गया। तकरीबन एक हफ्ते में मेरे सब्सक्राइब 20 से 22 हो गए थे, तो मैं इतना खुश था कि एक दूसरे को बता रहा था, कज़न को, चचा को, कि भाई मेरे जो है ना एक हफ्ते में 22 सब्सक्राइब बन गए। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता 2 मंथ जब गुजर गए तो मेरे तकरीबन 50 से 60 सब्सक्राइब हो गए। तो भाई स्टेप बाय स्टेप मेरे सब्सक्राइब अभी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आप लोगों का शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोग मेरा वीडियो देख रहे हो, वॉच, लाइक, कमेंट कर रहे हो। आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरे सब्सक्राइब 2800 लगभग है। तो ये भाई कोई भी काम हो, चाहे आपने चैनल बनाया उस पर वर्क कर रहे हो, कारोबार कर रहे हो, इसी तरह घर बना रहे हो, आपका नौकरी है, पहले दिन से जाना पड़ता है, रोज़ जाना पड़ता है, तनख्वाह लेना पड़ता है, इस तरह चंद साल के बाद आपको पेंशन मिल जाता है। तो हर एक काम, मेरे बात का मकसद ये है कि जो भी काम हो, मुश्किल हो आपके लिए, तो वो स्टेप बाय स्टेप करें, छोटे छोटे स्टेप ले लें। छोटे छोटे स्टेप जब आप लेंगे तो उसमें छोटे छोटे थकावट तो आएंगे, लेकिन बड़े बड़े थकावट नहीं आएंगे। छोटे छोटे रिस्क उसमें आएंगे, अगर उसमें नुकसानात होंगे तो वो भी छोटे छोटे होंगे।
تو اس طرح چھوٹے چھوٹے کامیابیاں جو ہے آپ کو بڑے کامیابی کی طرف لے جائیں گے. یہ چھوٹے چھوٹے سٹیپ جو ہے وہ آپ کو بڑے سٹیپ کی طرف لے جائیں گے. بہت سارے یوٹیوبر آج بھی ہے، میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ جو ہمارے ساتھ سٹارٹ میں کام کر رہے تھے، ہم سے کم سبسکرائب ان کے تھے، لیکن انہوں نے مسلسل اپنا کام جاری رکھتے ہوئے ان کے سبسکرائب آج ہزاروں اور لاکھوں میں ہے، اور ہمارے جو ہے نا ابھی کم ہے. وجہ یہ ہے کہ بھائی ہم نے ورک اتنا نہیں کیا، یا مسلسل ہم نے ورک جاری نہیں رکھا، جس کی وجہ سے ہم پیچھے ہیں اور وہ آگے نکل چکے. تو اس طرح کوئی بھی کاروبار ہو، کوئی بھی کام ہو، یہ محنت کے بغیر ادھورا ہے. آپ کسی بھی لائن میں آگے جانا چاہتے ہیں تو محنت کرنا شرط ہے. محنت ہی وہ واحد راستہ ہے جو آپ کو کامیابی کا منزل دکھا سکتا ہے. تو بھائی ٹینشن نہ لیں، کسی بھی کام میں آپ نے ٹینشن بالکل نہیں لینا. چھوٹا کام ہو بڑا کام ہو، ٹینشن بالکل نہیں لینا. اگر آپ نے ٹینشن لیا تو یوں سمجھے کہ آپ کا کام ہو گیا. ٹینشن نہیں لینا، آگے دیکھنا ہے اور بڑھنا ہے. چاہے راستے میں کانٹے آئے، چاہے راستے میں جو بھی آئے. دیکھیں، ایک کامیاب آدمی جب آگے جاتا ہے تو سائڈوں پہ لوگ اس کو کھینچنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن آپ نے سائڈ پہ ہرگز نہیں دیکھنا بلکہ آگے بڑھنا ہے. اگر آپ پتھر کا جواب پتھر سے دیں گے، اینٹ کا جواب اینٹ سے دیں گے، لوگوں کے پیچھے دیکھیں گے، لوگوں کی باتوں کا جواب دیں گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ آگے بڑھنا نہیں چاہتے. اگر آپ آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو اپنے منزل کا تعین کر کے سیدھے سمت چلنا ہوگا، پیچھے نہیں دیکھنا ہوگا. تب جا کے کہیں آپ کو منزل آئے گا. لیکن اگر آپ بار بار پیچھے مڑ کے دیکھیں گے، روکیں گے، تو منزل پہ تو آپ پہنچ جائیں گے لیکن بہت دیر ہو جائے گا. اس لیے میرے بھائی، میرے پیارے دوستو، میرے یوٹیوب فیملی، بزنس ہی کو ترجیح دے دے. بزنس ہی وہ واحد راستہ ہے جو شارٹ کٹ آپ کو نکال سکتا ہے. اس میں تکلیفات، لوگوں کی باتیں، بہت ساری چیزیں ہوتے ہیں، لیکن سب کو برداشت کر کے آپ نے آگے جانا ہوگا. اگر آپ بزنس میں یہ چیزیں برداشت کر سکتے ہیں تو بزنس آپ کے لیے مشکل نہیں ہے. بھائی بزنس میں یہ باتیں اس کے ساتھ ہوتے ہیں. یہ کوئی سرکاری نوکری نہیں کہ منہ اٹھا کے آ جائے، کرسی پر بیٹھ جائے اور دن گزر جائے، آپ کا دیہڑی ہو جائے، بلکہ یہ پرائیویٹ کاروبار ہوتا ہے، پرائیویٹ ادارہ ہوتا ہے. ایسے خود چلانا پڑتا ہے، خود ڈیلنگ کرنا ہوتا ہے، خود سامان لانا پڑتا ہے، خود فروخت کرنا ہوتا ہے، سب کچھ خود کرنا پڑتا ہے. جب آپ یہ سب کچھ خود کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ باس بھی آپ ہوئے، منیجر بھی آپ ہوئے، تانے دار بھی آپ ہوئے، سب کچھ کاروبار میں آپ ہوئے، سارے ڈگری آپ کے ساتھ ہوں گے. کاروبار تو اس لیے لوگ زیادہ تر اس لیے نہیں کرتے کہ اس میں مشکلات ہوتے، لیکن اگر یہ مشکلات کوئی اٹھا سکتا ہے تو کاروبار ہی وہ واحد راستہ ہے جو جلدی سے آپ کو شارٹ کٹ طریقے سے آگے نکال سکتا ہے. مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.